क्या हर वो शख्स जो दुनिया को बेखुद दिखाई दे वाकई बेहोश होता है, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खुद से निकलकर असल होश में दाखिल हो जाते हैं। लोग कहते हैं ये फकीर पागल है, ये कलंदर दुनिया से कटा हुआ है। मगर कभी सोचा है अगर पागल हम हों और होश उनके हिस्से में आया हो, ये वो रास्ता है जहां अक्ल रुक जाती है और दिल बोलने लगता है। ये वो मंजिल है जहां बड़े बड़े फकीर भी झुक जाते हैं। आज की दास्तान में हम इस पर्दे को हटाएंगे जिसके पीछे कलंदर की असल हकीकत छुपी है। आखिर तक रहना, क्योंकि जो आखिर में खुलेगा वो हर आंख बर्दाश्त नहीं कर पाती। लोग सदियों से एक ही सवाल पूछते आए हैं, क्या वो शख्स जो खुद से बेगाना दिखाई दे वो हकीकत में बेगाना होता है, या फिर वो खुद ही के उस मुकाम पर पहुंच चुका होता है जहां मैं का बोझ उतर जाता है। दुनिया की आंख को जो मंजर दिखाई देता है वो सिर्फ जाहिर होता है और जाहिर अक्सर धोखा दे जाता है। हमने मजजूब को देखा, हमने फकीर को देखा, हमने कलंदर को भी देखा, मगर हमने कम ही कभी समझा। मजजूब वो है जिसे जज्ब की आग ने अचानक आ लिया, वो खुद को संभाल ना सका, वो हाल के समुंदर में बह गया। फकीर वो है जो फकर को ओढ़ता है, कनात को अपना लिबास बनाता है और दुनिया की चीजों से हाथ हल्का रखता है। और कलंदर वो है जो जज्ब की आग से भी गुजरता है, फकर के इम्तिहान से भी, मगर दोनों में होश का चिराग जलाए रखता है। यहाँ एक बारीक सा फर्क है और यही फर्क सदियों की पहचान बदल देता है। मजजूब के कदम डगमगाते हैं, कलंदर के कदम डगमगाते हुए रास्ते पे भी कायम रहते हैं। फकीर मांगता नहीं, कलंदर मांगने वालों को मांगने से बेनियाज करना सिखाता है। यही वजह है कि कलंदर की खामोशी में भी एक दावत छुपी होती है और उसकी बेखुदी में भी एक तरतीब पोशीदा होती है। अक्सर लोग कहते हैं ये शरीयत से बाहर है, मगर जो देखने की आंख रखता है वो जानता है कि असल कलंदर शरीयत का बोझ नहीं उठाता, शरीयत की रूह उठाए फिरता है। वो नमाज में भी आजाद है और आजादी में भी पाबंद। वो जाहिर में लाउबाली दिखाई देता है, मगर बातिन में हदूदे इलाही का पासबान होता है। ये मार्फत का पहला दरवाजा है कि जिसे तुम बेखुद समझ रहे हो, मुमकिन है वो तुमसे ज्यादा बाखबर हो, क्योंकि कुछ होश किताबों से नहीं मिलता, कुछ होश टूटने के बाद अता होता है। और जो खुद टूट कर रब से जुड़ जाए वो फिर दुनिया के पैमानों में ना मापा जा सकता है, ना समझा जा सकता है। यही वो मुकाम है जहां अक्ल सवाल बन जाती है और खामोशी जवाब। अक्सर लोग रूहानियत को नरमी से पहचानते हैं, आंखों में आंसू, लबों पर मुस्कुराहट, चेहरे पर खामोश सुकून। मगर रूहानियत का एक चेहरा ऐसा भी होता है जिसमें मुस्कुराहट नहीं, हैबत होती है। ये वो जलाल है जो दिल के बुतों को तोड़ने आया है, ये वो गर्ज है जो नफ्स की नींद तोड़ने आती है। कलंदर जब जलाल में होता है तो लोग उसे सख्त समझते हैं, तल्ख कलाम कहते हैं, बेरहम कहते हैं। मगर जो इस जलाल के पीछे झांक ले वो जान लेता है कि ये सख्ती दरअसल नरमी की आखिरी शक्ल है, क्योंकि बाज दिल मोहब्बत से नहीं जागते, उन्हें झंझोड़ना पड़ता है। बाज नफ्स सरगोशी से नहीं टूटते, उन्हें सदा में गर्ज चाहिए। कलंदर का जलाल किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं, बल्कि इंसान को अपने कद का अंदाजा दिलाने के लिए होता है। वो तुम्हारी अना को चोट पहुंचाता है ताकि तुम्हारी रूह सीधी खड़ी हो सके। यही वजह है कि कलंदर के करीब बैठने वाला या तो बेदार हो जाता है या फिर दूर भाग जाता है, क्योंकि आईना सबको अच्छा नहीं लगता, खास तौर पर उसे जो अपने चेहरे से बरसों नजरें चुरा रहा हो। मगर जलाल के पीछे एक जमाल भी है, ऐसा जमाल जो लफ्जों में नहीं सलूक में जाहिर होता है। कलंदर का दिल पत्थर नहीं होता, वो तो मोम से ज्यादा नरम होता है। बस वो मोम सिर्फ टूटे दिलों के लिए पिघलता है। वो गिरते हुओं को उठाता है, मगर अकड़ने वालों को उसकी अकड़ दिखा देता है। वो मासूम पर साया बनता है और जालिम पर सवाल। यही वो तवाजुन है जो कलंदरी को आम फकीरी से जुदा करता है। जलाल में भी अदल और जमाल में भी हदूद।
یہ فقر کا اگلا دروازہ ہے کہ جو تمہیں توڑ دے ضروری نہیں وہ تمہارا دشمن ہو۔ بعض ہاتھ مرہم لگانے سے پہلے زخم کو کھولتے ہیں اور بعض آوازیں سکون دینے سے پہلے روح کو جگاتی ہیں۔ قلندر کی گرج میں بھی رب کی رحمت کی بازگشت ہوتی ہے، بس سننے کے لیے دل زندہ ہونا چاہیے۔ ہر راستے کے کچھ موڑ ایسے ہوتے ہیں جہاں قدم نہیں حوصلہ لڑکھڑاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں مسافر تنہا ہو جاتا ہے، ہجوم پیچھے رہ جاتا ہے اور راستہ خود سامنے آ کھڑا ہوتا ہے۔ یہاں نہ داد ملتی ہے، نہ دعا کے شور میں نام پکارا جاتا ہے۔ یہاں خاموشی تمہارا استقبال کرتی ہے اور تنہائی تمہاری آزمائش بن جاتی ہے۔ قلندر جب اس منزل پر پہنچتا ہے تو اس کے سامنے کوئی دشمن نہیں ہوتا، سامنے صرف وہ خود ہوتا ہے۔ یہ وہ جنگ ہے جس میں تلوار نہیں چلتی، صرف میں ٹوٹتی ہے۔ یہاں انسان اپنے سب سہارے ایک ایک کر کے رکھ دیتا ہے، نام، نسب، پیر، مرشد، مقام، یہاں تک کہ اپنی نیکی پر بھی فخر نہیں رہتا اور اپنی خطا پر بھی ناز نہیں رہتا۔ یہ وہ مقام ہے جہاں عبادت بھی اپنی شکل بدل لیتی ہے، سجدہ رہتا ہے مگر سجدے والا نہیں رہتا۔ یہاں آنکھ میں آنسو نہیں، آنکھ خود آنسو بن جاتی ہے۔ یہاں دعا لفظوں میں نہیں رہتی، سانس بن جاتی ہے۔ اکثر لوگ اس مقام کو پاگل پن سمجھ لیتے ہیں، کیونکہ جو خود ٹوٹتا ہوا دیکھے وہ منظر عام عقل کو خوف زدہ کر دیتا ہے۔ اسی لیے یہ وہ منزل ہے جہاں بڑے بڑے فقیر بھی ٹھٹک جاتے ہیں، کوئی واپس مڑ جاتا ہے، کیونکہ تنہائی کا بوجھ ہر کندھے کو راس نہیں آتا، اور جو آگے بڑھ جائے وہ پھر پیچھے ویسا کبھی نہیں لوٹتا، کیونکہ یہاں سے واپسی نئی آنکھوں کے ساتھ ہوتی ہے، نئے دل کے ساتھ ہوتی ہے اور نئی خاموشی کے ساتھ ہوتی ہے۔ جب انسان سیکھتا ہے کہ سب سے بڑی عبادت خود کو رب کے حوالے کرنا ہے، نہ اپنی طاقت پر بھروسہ، نہ اپنی کمزوری کا شکوہ، بس ایک سپردگی جس میں سوال بھی نہیں رہتا، یہی وہ سخت ترین منزل ہے جہاں انسان اپنے وجود سے آزاد ہو کر رب کے وجود میں پناہ لیتا ہے۔ ہر سفر کا ایک انجام ہوتا ہے اور ہر انجام اصل میں ایک نئی شروعات ہوتا ہے۔ قلندر جب اس سخت ترین منزل سے واپس آتا ہے تو وہ دنیا میں واپس نہیں آتا، وہ اپنے اندر ایک نئی دنیا لے کر لوٹتا ہے۔ اب اس کی آنکھیں چیزوں کو ویسا نہیں دیکھتی جیسا پہلے دیکھتی تھیں، اب اس کی سماعت شور میں بھی معنی ڈھونڈ لیتی ہے، اب وہ لوگوں کے درمیان رہ کر بھی تنہا نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی تنہائی اپنے رب کی رفاقت بن چکی ہوتی ہے۔ وہ ہنستا ہے مگر ہنسی میں بھی غرور نہیں ہوتا، وہ خاموش رہتا ہے مگر خاموشی میں بے رخی نہیں ہوتی، اس کے قدم زمین پر ہوتے ہیں مگر دل آسمان کی سمت جھکا رہتا ہے۔ یہی قلندری کا کمال ہے، دنیا میں رہ کر دنیا سے آزاد ہو جانا، اور یہی اس داستان کا اصل پیغام ہے کہ روحانیت کوئی لباس نہیں، کوئی نعرہ نہیں، کوئی ڈرامہ نہیں، یہ ایک مسلسل سفر ہے جو انسان کو انسان ہونے کی حقیقت سکھاتا ہے۔ برسوں کی تلاش، اہل دل کی صحبت اور وقت کی سختیوں سے گزر کر ہم نے قلندر کے علم کو لفظوں میں سمیٹنے کی ایک کوشش کی ہے۔ یہ محض قصوں کی کتاب نہیں، یہ ایک راستہ ہے جس پر چل کر انسان خود سے ملنے لگتا ہے۔ ہم نے اس علم پر ایک کتاب مرتب کی ہے، ولایت کا راز قلندر کا راستہ، جو اس وقت ای بک کی صورت میں دستیاب ہے۔ اگر قلندری کو لے کر آپ کے دل میں سوال ہیں، اگر آپ اس راہ کو محض سننا نہیں بلکہ سمجھنا چاہتے ہیں، تو اس ای بک میں آپ کو اپنے بہت سے سوالوں کے جواب مل جائیں گے۔ ای بک حاصل کرنے کی مکمل تفصیل ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے اور پہلے کمنٹ میں بھی ہم نے دے دی ہے۔ ہم نے آج آپ کے ساتھ لفظوں کا سفر طے کیا ہے، اب سفر لفظوں سے آگے شروع ہوتا ہے۔ اگر اس داستان نے آپ کے دل میں کوئی دروازہ کھول دیا ہے تو سمجھ لیجئے یہ ویڈیو اپنا حق ادا کر گئی۔ اب ہم بولنا چھوڑتے ہیں اور آپ کو ایک بھری ہوئی خاموشی کے حوالے کرتے ہیں، ایسی خاموشی جس میں دنیا کا شور مدھم ہو جائے اور دل کی صدا صاف سنائی دینے لگے۔